क्लिप नंबर 354। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस क्लिप में सूरह आराफ की आयत नंबर 73 से 79 तक की तिलावत, तर्जमा और तफसीर कुरान सिरातुल जिनान सुनेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। वइला समूद अखाहुम सालिहा क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिर रब्बिकुम हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फ़यअख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीम। वज़्कुरू इज़ जअलकुम खुलफ़ाअ मिन बअदि आदिन वबव्वअकुम फ़िल अर्दि तत्तख़िज़ून मिन सुहूलिहा क़ुसूरन वतनहितून अल-जिबाल बुयूता फ़ाज़्कुरू आलाअ अल्लाहि वला तअसौ फ़िल अर्दि मुफ़्सिदीन। क़ाल अल-मलअु अल्लज़ीना इस्तकबरू मिन क़ौमिही लिल्लज़ीना इस्तुضعफू लिमन आमन मिनहुम अतअलमून अन्न सालिहन मुरसलुम मिर रब्बिह क़ालू इन्ना बिमा उरसिल बिही मुअ्मिनून। क़ाल अल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना बिल्लज़ी आमनतुम बिही काफ़िरून। फ़अक़रू अन्नाक़त वअतौ अन अम्रि रब्बिहिम वक़ालू या सालिह ائ्तिना बिमा तइदुना इन कुन्त मिनल मुरसलीन। फ़अख़ज़तहुम अर्रजफ़तु फ़अصबहू फ़ी दारिहिम जाथिमीन। फ़तवल्ला अन्हुम वक़ाल या क़ौमि लक़द अबलग़्तुकुम रिसालत रब्बी वनصحtu लकुम वलाकिन ला तुहिब्बूनन नासिहीन। तर्जमा। और कौम समूद की तरफ उनके हम कौम सालेह को भेजा। सालेह ने फरमाया, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। बेशक तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से रोशन निशानी आ गई। तुम्हारे लिए निशानी के तौर पर अल्लाह की ये ऊँटनी है, तो तुम उसे छोड़े रखो ताकि अल्लाह की जमीन में खाए, और उसे बुराई के साथ हाथ न लगाओ वरना तुम्हें दर्दनाक अजाब पकड़ लेगा। और याद करो जब उसने तुम्हें कौम आद के बाद जानशीन बनाया और उसने तुम्हें जमीन में ठिकाना दिया। तुम नरम जमीन में महल्लात बनाते थे और पहाड़ों को तराश कर मकान बनाते थे। तो अल्लाह की नेमतें याद करो और जमीन में फसाद बचाते न फिरो। उसकी कौम के मुतकब्बिर सरदार कमजोर मुसलमानों से कहने लगे, क्या तुम जानते हो कि साले अपने रब का रसूल है? उन्होंने कहा, बेशक हम उस पर ईमान रखते हैं जिसके साथ उन्हें भेजा गया है। मुतकब्बिर बोले, बेशक हम इसका इनकार करने वाले हैं जिस पर तुम ईमान लाए हो। बस काफिरों ने ऊँटनी की टांगों की रगों को काट दिया और अपने रब के हुक्म से सरकशी की और कहने लगे, ऐ सालेह, अगर तुम रसूल हो तो हम पर वो अजाब ले आओ जिसकी तुम हमें वईदें सुनाते रहते हो। तो उन्हें जलजले ने पकड़ लिया तो वो सुबह को अपने घरों में औंधे पड़े रह गए।
تو صالح نے ان سے منہ پھیر لیا اور فرمایا اے میری قوم، بے شک میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی، لیکن تم خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے۔ وَإِلَى ثَمُودَ، اور قوم ثمود کی طرف، ثمود بھی عرب کا ہی ایک قبیلہ تھا۔ یہ لوگ ثمود بن رام بن سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں تھے اور حجاز و شام کے درمیان سرزمین حجر میں رہتے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کے والد کا نام عبید بن آصف بن ماسح بن عبید بن حاضر ابن ثمود ہے۔ قوم ثمود قوم عاد کے بعد ہوئی اور حضرت صالح علیہ السلام حضرت ہود علیہ السلام کے بعد ہیں۔ ہذہ ناقۃ اللہ، اللہ کی یہ اونٹنی ہے۔ اس اونٹنی کی پیدائش سے حضرت صالح علیہ السلام کے کئی معجزات کا ظہور ہوا۔ ایک یہ کہ وہ اونٹنی نہ کسی پیٹھ میں رہی، نہ کسی پیٹ میں، نہ کسی نر سے پیدا ہوئی، نہ مادہ سے، نہ حمل میں رہی، نہ اس کی خلقت تدریجاً کمال کو پہنچی، بلکہ طریقہ عادیہ کے خلاف وہ پہاڑ کے ایک پتھر سے دفعتاً پیدا ہوئی۔ اس کی یہ پیدائش معجزہ ہے۔ دوسرا یہ کہ ایک دن وہ پانی پیتی اور دوسرے دن پورا قبیلہ سمود، یہ بھی معجزہ ہے کہ ایک اونٹنی ایک قبیلے کے برابر پی جائے۔ تیسرا یہ کہ اس کے پینے کے دن اس کا دودھ دوہا جاتا تھا اور وہ اتنا ہوتا تھا کہ تمام قبیلے کو کافی ہو اور پانی کے قائم مقام ہو جائے۔ چوتھا یہ کہ تمام وحوش اور حیوانات اس کی باری کے روز پانی پینے سے باز رہتے تھے۔ اتنے معجزات حضرت صالح علیہ السلام کے صدق نبوت کی زبردست دلیلیں تھیں۔ تتخذون من سهولها قصورا، تم نرم زمین میں محلات بناتے تھے۔ قوم سمود نے گرمیوں کے لیے بستیوں میں محل بنائے ہوئے تھے اور سردی کے موسم کے لیے پہاڑوں میں گرم مکانات تعمیر کیے تھے، جیسا کہ آج کل بھی دولت مند لوگ کرتے ہیں۔ ٹھنڈے اور گرم علاقوں میں جدا جدا مکانات